Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dear student of class 10th, I am Professor Chand Shehzad, शोबा मुताला पाकिस्तान। अजीज़ तलबा और तलबात, हम लोगों ने पिछले लेक्चर्स में बेसिक डेवलपमेंट प्लान या लोकल गवर्नमेंट सिस्टम को डिस्कस किया, फिर इलेक्शन 2002 भी हम लोगों ने डिस्कस किया। एब्सोल्यूट अथॉरिटी ऑफ जनरल परवेज मुशर्रफ को आज हम लोग डिस्कस करेंगे। एब्सोल्यूट अथॉरिटी ऑफ जनरल परवेज मुशर्रफ। अथॉरिटी ऑफ जनरल परवेज मुशर्रफ। जनरल परवेज मुशर्रफ की एब्सोल्यूट अथॉरिटी के हवाले से आपको शायद इस बात का अंदाज़ा है या नहीं, आप लोगों ने नाइन्थ में भी पढ़ा होगा कि कोई भी ब्यूरोक्रेट जब इक़्तिदार में आता है तो लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर के तहत वो तमाम के तमाम इख्तियारात अपने पास ले लेता है, यानी कि वो ऑल एंड ऑल होता है, उसमें किसी किस्म की भी इंटरफेरेंस या मदाखलत की गुंजाइश नहीं होती। यानी कि कोई भी प्राइम मिनिस्टर, क्योंकि असेंबलीज डिज़ॉल्व हो जाती हैं और पार्लियामेंट होती नहीं है जो कि उसको ये कह सके कि आप ये क्या काम कर रहे हैं, तो LOF वो वर्क ऑर्डर है, जनरल परवेज मुशर्रफ वाज गिवन अनलिमिटेड पावर्स, वो जिसने जनरल परवेज मुशर्रफ को लामहदूद इख्तियारात दे दिए। ही कुड अपॉइंट गवर्नर्स, वो अपनी मर्जी से गवर्नर अपॉइंट किए उन्होंने। 3 हेड्स ऑफ द आर्म फोर्सेस एंड द चीफ इलेक्शन कमिश्नर एंड चेयरमैन ऑफ द फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन। जो भी ब्यूरोक्रेट है या जो भी डिक्टेटर है, आप डिक्टेटर आमर उसको कह सकते हैं, he has the authority to appoint the 3 major appointments of the armed forces। उसके पास ये इख्तियारात होते हैं कि वो आर्म फोर्सेस के जितने भी मेजर ओहदे हैं, यानी कि कमांडर इन चीफ हैं, तीनों अफवाज के, मुसल्लह अफवाज के, उनको अपॉइंट कर सकता है, जो उन्होंने किए। इसके अलावा चीफ इलेक्शन कमीशन के चेयरमैन को भी उन्होंने ही अपॉइंट किया, फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन के चेयरमैन को भी उन्होंने ही अपॉइंट किया। ही कुड डिसॉल्व दी असेंबलीज, उन्होंने असेंबलीज को डिसॉल्व कर दिया, असेंबलियाँ ख़त्म हो गई। ठीक है। LOF एज ए कॉज ऑफ डिस्ट्रीब्यूट इलेक्शन 2008। अब जब LOF के तहत उन्होंने सारे के सारे इख्तियारात अपने पास रख लिए तो इट वॉज अ ह्यूज डिस्प्यूट, एक तनाज़ा, डिस्प्यूट कहते हैं तनाज़ा। ये एक बहुत बड़ा तनाज़ा था जो गवर्नमेंट और अपोजिशन पार्टीज़ के दरमियान शुरू हो गया, और प्राइम मिनिस्टर मिस्टर ज़फ़रुल्लाह खान जमाली मेड utmost efforts for reconciliation between the government and opposition। ज़फ़रुल्लाह खान जमाली ने बहुत सरतोड़ कोशिश की कि वो हुकूमत और अपोजिशन पार्टी के दरमियान मुफाहमत और दोनों के दरमियान इत्तेहाद पैदा करने की कोशिश करें। ऑल अपोजिशन पार्टीज पब्लिश अ वाइट पेपर 2003 ऑन द प्राइस हाइक का उन्होंने एक पेपर पब्लिश किया 2003 में, जिसमें अनएम्प्लॉयमेंट, फेलिंग ऑफ लॉन और फेवरेट पीपल एंड अ फेलियर ऑफ मिशन ऑफ गवर्नमेंट ऑन इंटरनल एंड एक्सटर्नल फ्रंट। अब जब उन्होंने ये पब्लिश कर दिया, लॉन को उन्होंने डिस्कस किया, ठीक है, एक वाइट पेपर, और बेरोज़गारी बहुत ज़्यादा आम हो गई, तो ये हुकूमत की नाकामी की बहुत बड़ी वजह बनी, ठीक है, क्योंकि हुकूमत अंदरूनी और बैरूनी दोनों तरह से मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गई। द नेशनल असेंबली अगेन इलेक्टेड जनरल परवेज मुशर्रफ ऑन 1 जनवरी 2004। जनवरी 2004 में नेशनल असेंबली ने परवेज मुशर्रफ को दोबारा मुंतखब कर लिया, और मुंतखब करने के बाद अगले 5 साल के लिए इलेक्शन आप 2008 में मुनक्किद होने दे। पीपल्स पार्टी एंड द मुस्लिम लीग नून एंड गेन द मेजॉरिटी ऑफ दीज इलेक्शन एंड द मुस्लिम लीग फेल्ड माइजरेबली। सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। ये वो वाक़या था कि जिस वाक़े में
اس الیکشن کمپین کے دوران بینظیر بھٹو جب لیاقت باغ راولپنڈی سے ایک جلسے سے خطاب کر کے رخصت ہو رہی تھی تو ان پر گولی سے اٹیک کیا گیا اور جس سے ان کی موت واقع ہو گئی. Then the Pakistan People Party gained the sympathetical vote of the people. ان کی ریپوٹیشن تو ویسے بھی بہت اچھی تھی، لیکن بینظیر بھٹو کے انتقال کے بعد، ان کے مرڈر کے بعد جو پاکستان پیپلز پارٹی ہے اس کا مورال زیادہ ہو گیا دوسری پولیٹیکل پارٹی کے مقابلے میں، اس لیے وہ اس الیکشن میں کامیاب ہو گئی اور یوسف رضا گیلانی جو ہے وہ پاکستان کے پرائم منسٹر بن گئے اور صدر آصف علی زرداری جو ہے پاکستان کے بننے والے نئے 17ویں ترمیم کی گئی اور اس ترمیم کے تحت یوسف رضا گیلانی یہ صدارتی نظام حکومت قائم کیا. اب مشرف کانسیپٹ آف انلائٹمنٹ، ٹھیک ہے، انلائٹمنٹ کیا ہے؟ مشرف کانسیپٹ آف انلائٹمنٹ، جو مشرف کا کانسیپٹ تھا اس کو ہم لوگ ڈسکس کریں گے. آفٹر کمنگ ٹو دا پاور، Pervez Musharraf introduced the concept of enlightenment inspired by the idea of Mustafa Kemal Atatürk. انہوں نے وہ مصطفیٰ کمال اتاترک کے بہت بڑے حامی تھے، ماننے والے تھے، اس لیے انہوں نے اسی طرح کے نظریات اور خیالات پاکستانی سوسائٹی پہ امپوز کرنے کی کوشش کی. In the view of this concept, he made some changes in the education curriculum which were opposed by the religious scholars. ٹھیک ہے، انہوں نے تعلیمی نظام میں کچھ تبدیلیاں لائیں جس سے ریلیجیس اسکالرس نے ان کو چیلنج کیا، ان کو ریسٹرکٹ کیا. ٹھیک ہے، اور اس ریسٹرکشنس میں نیوز پیپر اور میگزین میں یہ موجود ہیں، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، بہت پرانی ہیں. ڈیو ٹو وچ مینی پرائیویٹ ٹیلیویژن چینل اسٹارٹڈ دیئر آپریشنس. بہت سے جو پرائیویٹ چینلز ہیں، ٹی وی چینلز، وہ ان کا آغاز یہاں سے ہوا. اب پاکستان کی تاریخ میں فار دا فرسٹ ٹائم ان دا ہسٹری آف پاکستان a female ڈاکٹر شمشاد اختر اپوائنٹڈ دا گورنر آف دا اسٹیٹ بینک آف پاکستان. پاکستان اسٹیٹ بینک کے گورنر کی حیثیت سے ڈاکٹر شمشاد اختر نے پہلی دفعہ، یعنی کہ یہ فرسٹ وومن لیڈی تھی جنہوں نے گورنر آف اسٹیٹ بینک کا حلف لیا. ان کے دور میں وومن ور اپوائنٹڈ فار دا فرسٹ ٹائم فائٹر پائلٹ. اسی کے دور میں فائٹر پائلٹ خواتین جو ہے وہ میدان میں آئی. ان دا ایئر فورس بائی دا گورنمنٹ نے کیا. وومن الاؤڈ ٹو کانٹیسٹ ان دا جنرل سیٹ ڈسپائٹ ہیونگ ریزرو سیٹ. ریزرو سیٹس آپ ریزرو سیٹس کا مطلب بیٹا یہ ہوتا ہے کہ پہلے جتنے بھی الیکشن ہوتے تھے اس میں خواتین کے لیے مخصوص سیٹوں کا کو اناؤنس کر دیا جاتا تھا. ٹھیک ہے کہ اتنی سیٹیں جو ہیں وہ خواتین اگر 33% ہیں تو دے مسٹ بی fight the election on the basis of 33% seats which were reserved for the women in the every election. But in the Musharraf era, he allowed to contest all the women in spite of the total number of seats reserved for the women in the any election of Pakistan. اب پاکستان کے الیکشن میں جتنی بھی نمبر آف سیٹس ہیں the women directly contest against all seats، وہ سارے کی ساری پر خواتین بھی لڑ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. ان دا نیشنل پروونشل اسمبلی وومن گیون اسمال لونس وداؤٹ گارنٹی آن ایزی ٹرم بائی دا بینک. بینک کے ذریعے خواتین کو آسان طریقے سے قرض جو ہے وہ لینے کا ایک کانسیپٹ جو ہے وہ بھی یہ لے کے آئے اور اس کے لیے کسی گارنٹی کی ضرورت بھی نہیں ہے. وومن پر اپوائنٹڈ ٹریفک وارڈن خواتین کو اپوائنٹ کیا گیا ان دا سٹی آف پنجاب. ٹھیک ہے. اینڈ ڈائریکٹ کمیشن was made possible for the women in the army. ڈائریکٹ کمیشن جو ہے وہ بنائی گئی خواتین کے لیے آرمی میں. پرائیویٹائزیشن اینڈ انڈسٹریلائزیشن ڈیورنگ مشرف ایرا. مشرف ایرا میں before مشرف بینظیر بھٹو اینڈ میاں محمد نواز شریف started privatization process. اس سے پہلے بینظیر بھٹو نے اور مشرف نواز شریف نے بھی پرائیویٹائزیشن کو پروموٹ کرنے کی کوشش کی. its aim was to end poverty
and payment of the foreign loan. इसका मकसद ये क्या था, एक तो गुर्बत का खात्मा किया जाए और दूसरा जो है वो हम लोगों ने जो बैनुल अक़वामी कर्जे लिए हुए हैं वो वापस किए जाएँ. In the Musharraf and Shaukat Aziz government, the income of the from privatization was spent on the payment of foreign loan and the social welfare. इस दौर में जो मुशर्रफ और शौकत अजीज़ जो प्राइम मिनिस्टर थे उनका दौर था, उस दौर में जो इनसे आने वाली जितनी भी पेमेंट थी उसको फॉरेन लोन और स्पेशल वेलफेयर ऑफ पीपल के ऊपर खर्च किया गया. इसी दौरान हबीब बैंक ऑफ पाकिस्तान को 22 बिलियन और यूपीएल को, ठीक है, यूनाइटेड बैंक ऑफ पाकिस्तान लिमिटेड को जो है वो तकरीबन 13 बिलियन यानी कि HBL को 22 बिलियन और UBL को 30 बिलियन रुपीस में फरोख्त कर दिए गए 2004 में. ये शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 9 है. द प्राइवेटाइजेशन कमीशन सोल्ड 26% शेयर्स ऑफ द PTCL, ठीक है, और जो कमीशन प्राइवेटाइजेशन कमीशन है उसको भी 26% उसके शेयर्स जो PTCL के थे उसको भी दुबई कंपनी और पाक अरब फर्टिलाइज़र और मीरपुर मथैलो फॉर 8 बिलियन, उनको भी 8 बिलियन के एवज फरोख्त कर दिया गया. द पाक अरब फर्टिलाइज़र ऑफ मुल्तान फॉर 13 बिलियन, पाक अरब फर्टिलाइज़र जो है उसको 13 बिलियन में, और पाकिस्तान अमेरिकन फर्टिलाइज़र एंड द largest government factory was sold by 16 billion rupees. The Musharraf and Shaukat Aziz government $2.5 billion in the year through privatization. उन्होंने अर्न किया 2.5 बिलियन एवरी ईयर इनको प्राइवेटाइज करके कुछ को बेच के उन्होंने ये हासिल कर लिया. अब इसका जो पॉजिटिव और नेगेटिव इम्पैक्ट्स क्या थे वो हम लोग डिस्कस करेंगे, लेकिन इसमें हम लोगों ने बेटा आज जो डिस्कशन की हैं उन डिस्कशन के हवाले से आप लोगों को इस बात का पता होना चाहिए कि जो डिस्कशन हुई है उसमें सबसे पहले हम लोगों ने जो मुशर्रफ की एब्सोल्यूट अथॉरिटी थी LWAC के तहत उन्होंने अपने सारे के सारे इख्तियारात अपने पास रख लिए. उसके बाद जो है कॉन्सेप्ट ऑफ एनलाइटमेंट में उन्होंने डॉक्टर शमशाद अख्तर को पाकिस्तान की तारीख में सबसे पहली खातून डॉक्टर हैं डॉक्टर शमशाद अख्तर जो गवर्नर बनी स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की. इसके अलावा जो फाइटर पायलट हैं उनमें भी ख़वातीन को, यानी ही वॉज वेरी इम्प्रेस बाय द इनिशिएटिव ऑफ द मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क, ठीक है, वो मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क के बहुत बड़े मानने वाले थे, इसलिए ही ब्रॉट सम चेंजेस इन द गवर्नमेंट सिस्टम पाकिस्तान, ठीक है, एंड इट्स सोसाइटीज़. इनकी सोसाइटी जितनी भी हैं उसमें भी कुछ तब्दीलियाँ लेके आए, इन कुछ जो है वो चेंजेस लेके आए. उसके बाद प्राइवेटाइजेशन हम लोगों ने, इंडस्ट्रियलाइजेशन हम लोगों ने पढ़ा जिसमें UBL को, ठीक है, उसके अलावा जो है पाक अरब फर्टिलाइज़र को, इसके बाद दुबई कंपनी पाक अरब फर्टिलाइज़र और मीरपुर मथैलो जो है उसको 1 बिलियन में मुशर्रफ ने, एक को HBL को 22 बिलियन में और UBL को 13 बिलियन में 2004 में उन्होंने फरोख्त किया. तो बेटा उसके बाद उन्होंने क्या किया, $2.5 बिलियन इन ईयर थ्रू प्राइवेटाइजेशन. वो मुशर्रफ एंड शौकत अजीज़ गवर्नमेंट वो कमाते थे, क्या कमाते थे, 2.5 बिलियन पर ईयर. वो हर साल 2.5 बिलियन कमाते थे इस प्राइवेटाइजेशन के ज़रिए. अब सेटिंग अप द न्यू इंडस्ट्री इंशाल्लाह हम लोग अपने अगले लेक्चर में इसको डिस्कस करेंगे. तो बेटा ये छोटे छोटे टॉपिक हैं, ये छोटे छोटे टॉपिक आपके शॉर्ट क्वेश्चंस के तौर पे आ सकते हैं, यानी कि प्राइवेटाइजेशन इंडस्ट्री एंड इंडस्ट्रियलाइजेशन ड्यूरिंग मुशर्रफ एरा. इसमें सिर्फ HBL और UBL का जिक्र भी ये तो एक्सरसाइज में शामिल है, लेकिन इसमें अदर जो जैसे पाक दुबई कंपनी या पाक अरब फर्टिलाइज़र मुथैलो को इन्होंने फ़रोख्त किया, ठीक है, पाक अरब फर्टिलाइज़र मुल्तान को इन्होंने किया. उसके बाद जो है वो अमेरिकन फर्टिलाइज़र को इन्होंने फ़रोख्त किया. ये भी आ सकते हैं. तो आप लोग ये तमाम के तमाम को बहुत अच्छे तरीके से याद करेंगे. मैं आपसे क्वेश्चन ये भी पूछ सकता हूँ HBL और UBL की जगह कि पाक अरब फर्टिलाइज़र मुल्तान कितने पैसों में
فروخت ہوا. اس کے علاوہ جو ہے امریکن فرٹیلائزر جو ہے وہ ایک لارجسٹ گورنمنٹ فیکٹری تھی, وہ کتنے بلین میں اس کو فروخت کیا گیا. تو یہ تمام کے تمام کانسیپٹ آپ بہت اچھے طریقے سے ان کے یاد کریں گے. تو انشاءاللہ سیٹنگ اپ آف نیو انڈسٹریز اور اس کے پازیٹیو اور نیگیٹو جو امپیکٹ ہیں وہ ہم انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں کریں گے. اس کے بعد جو ہے وہ آ جائے گا اس کی ایکسرسائز بھی میں آپ کو سالو کرواؤں گا یہاں پر وائٹ بورڈ پہ ہی. ٹھیک ہے, آپ کو کویشچن کے آنسرس بھی بتائے جائیں گے, اس کے علاوہ MCQs بھی سالو کیے جائیں گے, لانگ کویشچن بھی آپ کو ٹک کر کے کروائے جائیں گے تب, اور ایکسرسائز سولوشن ہوگی اس کے بعد. تو انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ہم لوگ پرائیویٹائزیشن یا سیٹنگ اپ آف نیو انڈسٹریز کو اور امپیکٹ آف دا پرائیویٹائزیشن کو ہم لوگ ڈسکس کریں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم لوگ جو ہے GDP جو انکریز ہوئی, ٹھیک ہے, انسینٹیوز آف انویسٹمنٹ, یہ ساری چیزیں ہم لوگ نیکسٹ لیکچر میں پڑھیں گے. تب تک کے لیے اجازت دیں, اللہ حافظ.